आओ हुजूर का हुलिया तुम एक देहाती औरत से हुजूर का हुलिया सुनाओ। आप जानते हैं हिजरत की रात हुजूर जब मक्कातुल मुकर्रमा से मदीनतुर रसूल जा रहे थे तो रास्ते के अंदर भूख की शिद्दत का एहसास हुआ। एक देहाती औरत का खेमा आया, नाम था उसका उम्मे माबद। तो उम्मे माबद की कुटिया के करीब हुजूर खड़े हुए और उन्हें कहा कि हमें भूख लगी है, तुम्हारे पास कुछ है तो हमें पेश करो। उसने कहा कि मैं एक अरब खातून हूं, मेहमानों की खिदमत करके कल भी हमें मुसरत होती है, लेकिन इस वक्त इत्तेफाक ऐसा है कि हमारे पास आपको पेश करने के लिए कुछ भी नहीं है। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वो जो तुम्हारी बकरी बंधी हुई है, अगर कहो तो उसका दूध धो ले। उसने कहा कि ये तो रेवड़ के साथ चल कर जाने के काबिल भी नहीं है, इसकी हड्डियों में गोता भी नहीं है, चलने के काबिल भी नहीं है, दूध कहां से आएगा। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया अगर तुम इजाजत दो तो हम इससे दूध धो ले। उसने हंस के कहा मुझे क्या एतराज हो सकता है, अगर ये दूध देती है तो मुझे क्या एतराज हो सकता है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने वो बकरी खोली, हुजूर के सामने खड़ा किया। आपने अपना दस्ते करम उस बकरी की पुश्त पे फेर दिया। बकरी ने अपनी टांगें चौड़ी कर दी और उसकी खीरी में दूध उतर आया। आका करीम ने धोना शुरू कर दिया। उम्मे माबद जो बर्तन पेश किया वो भर गया। कहा और बर्तन लाओ। वो बर्तन लाई, वो भी भर गया। घर के जितने बर्तन थे दूध से भर गए। लगता था अल्लाह ने उस बकरी के थनों का ताल्लुक हौज़े कौसर की नहरों से जोड़ दिया। हुजूर ने खुद भी पिया, हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने भी पिया और उम्मे माबद ने भी पिया। उसका एक बच्चा घर था, उसने भी पिया। हुजूर ने दुआ दी और चले गए। उम्मे माबद को इस खुशी के आलम में हुजूर का नाम पूछना याद ना रहा। जब शाम को अबू माबद, उम्मे माबद का शौहर, बकरियों का रेवड़ लेकर वापस आया तो अपनी कच्ची कुल्ली पे नूर बरसता देखा। एक बार वो जिधर से गुजरे हैं नसीब, 1000 बार उधर से बहार गुजरी। और अगर इसी बात को नशूर वादी का लहजा दूं तो उसने हद कर दी। चंद लम्हों के लिए ठहरे थे तुम जिस पेड़ के नीचे, चंद लम्हों के लिए ठहरे थे तुम जिस पेड़ के नीचे, सुना है आज तक उस पेड़ का साया महकता है। अबू माबद जब शाम को घर आया, कच्ची कुल्ली पे नूर बरसते देखा। कहने लगा कि आज ये माहौल बदला बदला है, क्या बात है। तो उम्मे माबद ने कहा कि हमारे घर में एक शख्स आया था। अब उम्मे माबद को हुजूर का नाम पूछना याद नहीं रहा था। उसने अपने तौर पे हुजूर का नाम रख लिया और उसने कहा हमारे घर में मुबारक आया था। और फिर उम्मे माबद हुजूर का हुलिया बयान करती है। एक देहाती सी औरत है, मैं वो सारे लफ्ज तो बयान नहीं कर सकूंगा, वो एक लंबी हदीस है, लेकिन चंद लफ्ज उम्मे माबद के आपके सामने रखूंगा कि उस बादिया नशीन खातून ने हुजूर का नक्शा कैसे खींचा और कैसे हुजूर का हुलिया बयान किया। अपने शौहर अबू माबद को वो हुजूर का हुलिया बयान करते हुए कहती है रअयतु रजुलन ज़ाहिरुल वज़ाह, ऐ मेरे शौहर मैंने एक ऐसा शख्स देखा कि जिसका चेहरा चमक रहा था। हसनल खल्क़, और उसकी खिलकत बड़ी खूबसूरत थी। मलीहल वजह, उसका चेहरा नमकीन था। कसीमुन वसीमुन, मीठा था, प्यारा था। फी ऐनैहि ताजुन व फी अशवारिही वक़्फ़ुन, उसकी पलकें लंबी थी और उसकी आंखें सोहनी थी। वफी सौतिही सहलन, और उसकी आवाज के अंदर इतना असर था कि मैं बता नहीं सकती। उसने हुजूर के हुलिये में एक लंबी गुफ्तगू की, लेकिन आखिरी 2 लफ्ज जिसके लिए मैं ये हदीस पढ़ने लगा हूं और आपको लुत्फ आ जाएगा। मैं कहता हूं सारी नस्लें उम्मे माबद के इन 2 जुमलों पे कुर्बान। उसने जो हुजूर का हुलिया और हुजूर का नक्शा खींचते हुए बयान की, उसने कहा मेरे शौहर ज़ाहिरुल वज़ात, वो चमकदार रंग का मालिक था। मलीहल वजह, नमकीन हुस्न का मालिक था। कसीमुन वसीमुन, अल्लाह अकबर, वो उसकी आंखों में चमक थी, उसकी पलकें लांबी थी, उसके अबरू जुड़े हुए थे। एक एक चीज बयान की और आखिर में उम्मे माबद ने जो हुजूर के नक्शे को अपने शौहर अबू माबद के सामने रखा, वो लफ्ज सुनिए। उसने कहा अबहन्ना से व अजमलहुम मिन बईदिन व अहलाहुम व अहसनुहुम मिन करीबिन। ऐ अबू माबद क्या पूछता है कि वो मुबारक कैसा है, तुझे 2 लफ्जों में उसका नक्शा ना बताऊं कि वो कैसा था। कहा अबू माबद जब वो दूर से आ रहा था तो बड़ा सोहना लगता था, जब करीब आ गया तो और सोहना लगता था। जब दूर था तो सोहना लगता था। कुछ लोग दूर होते हैं तो अच्छे लगते हैं, लेकिन करीब आके बात कुछ और होती है। वो क्या, किसी ने कहा उसके लहजे में यूं
دور سے آتا تھا تو سونا لگتا تھا، قریب آ گیا تو اور سونا لگتا تھا۔ اللہ مکھ چند بدر شاشانی، متھے چمک دی لاٹ نورانی ہے، کالی زلف تے اکھ مستانی ہے، مخمور اکھی ہیں مد بریاں۔ کہا جب دور تھا تو سونا لگتا تھا، قریب آ گیا تو اور سونا لگتا تھا، اتنا حسین تھا۔ اب روزانہ ام معبد کے گھر میں تذکرہ ہی حضور کا ہوتا ہے۔ شام کو جب ابو معبد بکریوں کا ریوڑ لے کر کے آتا ہے تو ام معبد کھانا لے کے آتی ہے، تو ابو معبد کہتا ہے کھانا بعد میں کھائیں گے، پہلے مبارک کی باتیں سناؤ۔ اور روزانہ وہ حضور کا تذکرہ چھیڑ لیتے کہ مبارک نے یوں بکری کے اوپر ہاتھ پھیرا اور یوں اس نے اپنی ٹانگیں چوڑی کر لی، اور ساتھ وہ بچہ جو اس نے بھی حضور کو دیکھا ہوا تھا وہ بھی کبھی کبھی کہتا ہے اماں وہ مبارک نے کیسے ہاتھ پھیرا تھا، ہمارے سارے برتن کیسے بھر گئے تھے، وہ کیسے بولتا تھا، اس کے ساتھ والا کیسا ادب کرتا تھا اس کا۔ روزانہ ان کے گھر میں شام کو حضور کا تذکرہ ہوتا ہے۔ اگر اس کو سادے لہجے میں کہہ لیں تو یوں کہہ سکتے ہیں کہ ام معبد کے گھر میں روزانہ شام کو محفل میلاد ہو رہی ہے۔ روزانہ جب وہ ریوڑ لے کر کے آتا ہے اور ام معبد کھانا پیش کرتی ہے، وہ کہتا ہے کھانا بعد میں کھائیں گے، پہلے مبارک کی باتیں سنائیں۔ یہ اصل غذا بن گئی ان کی۔ ایک دن قریب بستی سے سودا سلف لینے کے لیے ام معبد اپنے بچے کے ساتھ گئی، لیکن وہاں سے سودا نہ ملا تو آگے چلی گئی اور شہر مدینہ میں پہنچ گئی۔ اسے نہیں پتا تھا کہ مبارک یہاں آیا ہوا ہے۔ وہاں پہنچی، سودا خرید رہی ہے، اچانک بازار سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ گزرے۔ ام معبد کی نظر تو نہ پڑی لیکن بچے کی نظر پڑ گئی۔ فصاحت طفل یا اماہ ھذا صاحب المبارک، اس بچے نے چیخنا شروع کر دیا، کہا امی وہ مبارک کے ساتھ جو ساتھی تھا وہ جا رہا ہے، وہ جو مبارک کے ساتھ اس نے بندہ تھا وہ جا رہا ہے۔ ام معبد دوڑ کر کے حضرت ابو بکر صدیق کے پاس جا کھڑی ہو گئی اور کہا این المبارک، مبارک کہاں ہے؟ مبارک ہے، تم تو مل گئے ہو، مبارک کا بھی پتہ بتاؤ وہ کہاں ہے؟ اب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دو لمحوں کے لیے پریشان ہو گئے کہ یہ کس مبارک کا پتہ پوچھ رہی، چونکہ انہوں نے نام تو اپنے طور پہ رکھا ہوا تھا۔ تو کہا مبارک کا ہے۔ حضور سید صدیق اکبر نے فرمایا کیا پوچھ رہی ہے؟ کہا اس دن مبارک جس نے بکری کے اوپر ہاتھ پھیرا تھا، آپ سمجھ گئے یہ تو وہ بادیہ نشین عورت ہے۔ کہا آؤ تمہیں مبارک کے ڈیرے پہ لے چلیں۔ حضور علیہ السلام سینے مسجد نبوی میں بیٹھے ہوئے تھے تو ام معبد اور اس کا بچہ حضرت ابوبکر صدیق کے ساتھ جا رہے ہیں۔ جب حضور پہ نظر پڑی تو بچے نے کہا اے امی وہ دیکھو مبارک بیٹھا ہوا ہے۔ اور پھر حضور علیہ السلام کی صحبت میں انہوں نے کچھ وقت گزارا اور ایمان کی دولت نصیب ہوئی اور واپس پلٹ آئے۔ شام کو جب ابو معبد بکریوں کا ریوڑ لے کر واپس پلٹا تو کچی کلی پہ پھر دوبارہ نور برستے دیکھا تو ام معبد سے پوچھتا ہے آج مبارک پھر آیا تھا، آج مبارک پھر گزرا تھا؟ ام معبد کہتی ہے نہیں۔ تو کہا یہ گھر کا ماحول تو بتاتا ہے کہ کوئی آیا تھا۔ کہا مبارک تو نہیں آیا، ہم مبارک کو دیکھ آئے، ہم مبارک کو مل آئے ہیں۔ کہنے لگا جلدی بتاؤ کہاں رہتا ہے؟ کہا جس کو دنیا محمد کہتی ہے اسے ہم مبارک کہتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ حضرت ام معبد کی وہ بکری عام الرماد تک زندہ رہی اور یہ حضرت عمر فاروق کے دور خلافت میں عام الرماد آیا تھا۔ عام الرماد تک زندہ رہی اور عام الرماد تک مسلسل دودھ دیتی رہی۔ اور علماء کہتے ہیں، سیرت نگاروں نے لکھا ہے کہ اس ڈیرے پر جتنے بھی گھر تھے سارے اس بکری کے دودھ کی کھیر بنا کے کھاتے تھے اور پھر بھی ختم نہیں ہوتی تھی۔ اور وہ کتنے سال زندہ رہی، مسلسل دودھ دیتی رہی، کیونکہ اس کے اوپر حضور کا ہاتھ جو آ گیا تھا۔ تو وہ عرض کرتی ابہ الناس واجملہم من بعید واحلاہم واحسنہم من قریب، میں کیا بتاؤں کتنا سونا ہے، دور سے بھی سونا تھا، قریب سے بھی سونا ہے۔